बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एहराम के हवाले से कई एक वीडियोज़ के अंदर मैं मुख्तलिफ मसाइल बयान कर चुका हूँ, लेकिन फिर एक भाई ने मुझसे इसके हवाले से पूछा था, तो मैंने कहा कि इसके तफसीली वीडियो जो है वो मैं दोबारा से बना दूं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती हैं वो हम सुनते हैं लेकिन वो भूल जाती हैं, या फिर हम पूरी सुनते नहीं हैं और फिर हमें समझ भी नहीं आती। अक्सर अफराद ये कहते हैं जी वीडियोज़ लंबी होती हैं और वीडियोज़ शॉर्ट होनी चाहिए, और अगर शॉर्ट बना दी जाए तो फिर वो दोबारा से वही बातें सवाल करने लग जाते हैं, पूछने लग जाते हैं, उनकी तफसीर पूछने लग जाते हैं। तो इसलिए जो दीनी चीज़ें होती हैं इनको वक़्त दिया करें, इनको समझा करें। अगर वो कोई बात समझ में ना आए तो फिर उसको पूछ लिया करें। और कई वीडियोज़ के अंदर वो बात वीडियो के अंदर मौजूद होती है, उस सवाल का जवाब होता है, लेकिन चूँकि हमने वो पूरी देखनी नहीं होती, सुननी नहीं होती, तो वही चीज़ सवाल कर ली जाती है कि जी ये मसला किस तरह से है। तो आप वीडियो को मुकम्मल देखा करें। अगर दीनी मसले को समझने के लिए आप कोई वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो वो आपका वक़्त ज़ाया नहीं जाएगा, उसके ऊपर आपको अजर ही मिलेगा, क्योंकि आपकी नीयत है दीन को सीखना। तो बहरहाल वो था एहराम के हवाले से कि हम एहराम कहाँ से बांधें, हमें क्या करना चाहिए। और फिर एक बहुत बड़ी गलती जो है लोग कर लेते हैं और फिर उसमें बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना उनको करना पड़ता है। तो अब इस बात को अच्छे तरीके से समझ लीजिए। इसमें सिर्फ यही एक मसला होगा, दूसरा मसला मैं बयान नहीं करूँगा, ताकि बात ये बिल्कुल साफ़ हो और पूरी तरह समझ में आ जाए। पहली चीज़, मैं अक्सर वीडियो के अंदर बता चुका हूँ कि एहराम हमारे लिबास का नाम नहीं है। एहराम लिबास का नाम नहीं है, एहराम लिबास का नाम नहीं है। अगर एहराम लिबास का नाम हो तो फिर औरतों को भी एहराम पहनना चाहिए। मर्द पहनते हैं, औरतें नहीं पहनती, उनका लिबास वही रहता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एहराम लिबास का नाम नहीं है। इस बात को समझ लें। अब लिबास का नाम नहीं है, हम तो यही कहते हैं जी दुकान से हम एहराम लेने जा रहे हैं, हम एहराम पहन रहा हूँ, तो फिर एहराम क्या है? एहराम दर हकीकत ये है कि हज या उम्रा की नीयत से, दिल से उसकी नीयत करना और ज़ुबान से तलबिया पढ़ लेना, ये है असल में एहराम। अब जब हमने ये कर लिया, यानी हज उम्रा की नीयत से दिल में इसकी नीयत कर ली, ज़ुबान पे हमने तलबिया पढ़ लिया, तो अब यहाँ पर मर्द और औरत के लिए दो हुक्म है अलग-अलग से। मर्द के लिए हुक्म यह है कि अब मर्द ने सिला लिबास नहीं पहनना। सिला नहीं पहनना तो कोई तो पहनना है, तो उसका फिर सुन्नत तरीका यह है कि वह सफ़ेद चादरें पहन लेगा, सफ़ेद चादरें पहन लेगा। समझ में आ गई? एहराम, एहराम नीयत है। औरत के लिए हुक्म यहाँ पर तब्दील नहीं होता, मर्द के लिए होता है, औरत के लिए नहीं होता। औरत का हुक्म यह है कि जो उसका लिबास है वही उसका एहराम है, उसके अंदर ही वो रहेगी, उसको कोई कपड़ा तब्दील करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, एक तब्दीली औरत के अंदर आएगी, वो ये कि अगर उसने नकाब यूं करके लगा रखा है जो चेहरे के साथ चिमटा हुआ है, तो इसको हटाएगी, चेहरे का पर्दा करेगी। उसकी तफसीली वीडियो मैंने बना रखी है, वो बात मैं यहाँ पर करूँगा तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इस वीडियो को, चेहरे के पर्दे वाली वीडियो को ज़रूर देखिएगा। बहुत सारे बहाम जो औरतों के जहन में आ जाते हैं, मर्दों के भी आते हैं एहराम की हालत में, यानी हज और उम्रा की नीयत के बाद चेहरे के पर्दे के हवाले से, तो वो इंशाअल्लाह ताला दूर हो जाएंगे। तो औरत के लिए सिर्फ यही तब्दीली आती है और कोई तब्दीली नहीं, उसका जो लिबास है वो उसी में रहेगी। तो अगर एहराम लिबास का नाम हो तो फिर औरत का लिबास भी तब्दील होना चाहिए, वो नहीं होता। एक चीज़ तो यह है कि इसको अगर हम समझ लें तो बहुत सारे हमारे सवाल खुद ब खुद ख़त्म हो जाते हैं। दूसरी चीज़ कि अब जब नीयत का नाम एहराम है तो वो नीयत हमें कहाँ पर करनी चाहिए? आमतौर के ऊपर लोग, जो सवाल उनके जहन में होता है, जो पूछना चाह रहे होते हैं, वो ये कि क्या ये चादरें जो हम बांधते हैं मर्द हजरात, ये घर से बांधें, एयरपोर्ट पे बांधें, जहाज़ में बांधें? आपको जहाँ सहूलत है आप वहाँ पर बांध लें चादरें, नीयत नहीं करनी, चादरें बांधनी है। आप घर से निकलते हुए भी चादरें बांध सकते हैं, एयरपोर्ट के ऊपर जाकर भी बांध सकते हैं, अगर जहाज़ में जगह आपको मिल जाए तो वहाँ पर भी आप बांध सकते हैं। जहाज़ में थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो आप एयरपोर्ट के ऊपर भी बांध सकते हैं। अब जब आप चादरें आपने बांधनी है तो उस वक़्त आपने नीयत नहीं करनी, ना हज की ना उम्रा की। उसकी वजह क्या है? आपने चादरें बांधी, आपने नीयत कर ली हज और उम्रा की, तो अब जैसे ही आप नीयत करेंगे उसी वक़्त आपके ऊपर जो एहराम की पाबंदियां हैं वो लागू हो जाती हैं। जैसे नीयत की वैसे पाबंदियां लागू हो जाती हैं। अब आप खुशबू का इस्तेमाल नहीं कर सकते, मर्द अपने सर को नहीं ढांप सकता, मर्द जो है वो बंद जूती नहीं पहन सकता,
ساکس کا استعمال نہیں کر سکتا، یعنی جو احرام کی پابندیاں ہیں وہ آپ کی نیت کے ساتھ ہی آپ کے اوپر لاگو ہو گئیں۔ ابھی آپ ایئرپورٹ پر ہیں، آپ نے چادریں پہن لی اور نیت کر لی، اب آپ ایئرپورٹ پہ ہیں تو یہی آپ کی بہت بڑی غلطی ہو جائے گی۔ مثلاً کیوں؟ اگر جہاز آپ کا لیٹ ہو جاتا ہے، کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، موسمی خرابی ہو سکتی ہے یا کوئی بھی اس کے اندر وجہ ہو سکتی ہے، جہاز لیٹ ہو جاتا ہے اور کئی دفعہ ہوتا ہے۔ اب جہاز آپ کا لیٹ ہو گیا تو آپ نے چونکہ نیت کر لی ہے، آپ کے اوپر پابندیاں لاگو ہیں، اب آپ کوئی بھی کام احرام کے خلاف نہیں کر سکتے ہیں۔ آپ کو رکنا پڑ گیا 5 گھنٹے مزید، 10 گھنٹے مزید، تو اس سے کیا ہوگا کہ جتنی دیر بھی آپ رہیں گے یہ احرام کی پابندیاں آپ کے اوپر لاگو رہیں گی۔ اس لیے آپ نے چادریں باندھ لینی ہے، نیت نہیں کرنی۔ اب آپ کہیں گے جی ہم نیت کہاں پر کریں گے؟ نیت کرنا نیت آپ نے اس وقت کرنی ہے جب آپ جہاز میں بیٹھ جائیں، جہاز آپ کا ٹیک آف کر جائے، اور ٹیک آف کرنے کے بعد جا کر آپ نے نیت کر لینی ہے۔ نیت میں آپ نے یہی کہنا ہے کہ یا اللہ میں حج یا عمرہ کی نیت کرتا ہوں تیری رضا کے لیے، اور اس کو قبول فرما، میرے لیے آسان فرما، اور اس کے بعد 3 بار تلبیہ پڑھ لیں۔ تلبیہ سے مراد لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، یہ تلبیہ ہے، 3 بار تلبیہ پڑھ لیں تو یہ آپ کی نیت اب ہو جائے گی۔ تو یہ آپ نے جہاز کے اندر کر لینی ہے، خواتین نے بھی اور مردوں نے بھی۔ اصولاً تو یہ ہے کہ جب آپ میقات پر پہنچیں، جو مواقیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 5 مقرر فرمائے ہیں، ان کی مکمل تفصیل ہماری اس ویڈیو کے اندر موجود ہے، آپ اس کو دیکھ لیجئے گا تاکہ وہ ساری بات وضاحت کے ساتھ آ جائے گی، کون کون سے مواقیت ہیں اور ہمیں کون سا میقات لگتا ہے، تو وہ ساری چیزیں اس میں آ جائیں گی۔ اصل تو یہ ہے کہ ہم میقات کے اوپر جائیں اور وہاں پر جا کر ہم یہ نیت کر لیں، لیکن ہم ہوتے ہیں جہاز میں، ہمارا جہاز میقات کے اوپر سے گزر کے چلا جاتا ہے، جدہ پہنچ جاتا ہے، تو اب اگر ہم نیت نہیں کریں گے اور بغیر نیت کے ہم اگر وہاں پر چلے جائیں گے تو یہ ہمارے لیے درست نہ ہوگا، اس سے دم جو ہے وہ لازم آ جاتا ہے۔ اس لیے ہم نے نیت پہلے کر لینی ہے، اور یہ نیت یہ نہیں ہے کہ اس کے اندر کسی طرح کی کوئی کراہت ہے، نہیں، یہ بھی بالکل درست ہے۔ نیت آپ اپنے گھر سے بھی کر کے جا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس یہ کہ آخری جو باؤنڈری ہے، آخری حد ہے، وہ ہے میقات، وہاں سے آگے آپ بغیر نیت کے نہیں جا سکتے۔ ایک بھائی نے یہ بھی پوچھا کہ کیا ہم گھر سے چلے جائیں اور پھر جدہ پہنچ جائیں، وہیں پر جا کر احرام یعنی وہ چادریں پہن لیں اور وہیں جا کر ہم نیت کر لیں، کہ ایسا درست ہے؟ تو ایسا درست بالکل نہیں ہے، کیونکہ جدہ جو ہے یہ میقات سے باہر نہیں ہے، یہ میقات کے اندر ہے۔ اور جو آفاقی ہے یعنی باہر سے، میقات سے باہر جو لوگ رہتے ہیں، جب آپ وہ ہماری میقات والی ویڈیو دیکھیں گے اس کے اندر یہ تمام تفصیلات موجود ہیں۔ جو آفاقی ہے، میقات سے باہر سے جو لوگ جاتے ہیں، تو ان کے لیے بغیر احرام سے، بغیر نیت کیے ہوئے وہاں سے گزرنا ان کے لیے جائز اور درست نہیں ہے۔ تو جدہ جو ہے یہ میقات سے باہر نہیں ہے، اگر میقات سے باہر ہوتا پھر تو بڑی آسانی تھی کہ وہاں پر جا کر ایئرپورٹ کے اوپر ہی جا کر بندہ احرام وغیرہ پہن لیتا ہے، تو یہ میقات سے باہر نہیں ہے، یہ میقات کے اندر، یہاں پر جا کر آپ یہ کام نہیں کر سکتے۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو پھر بھی آپ کو یہاں سے پھر میقات کے اوپر واپس جانا پڑے گا اور وہاں سے آپ کو احرام باندھنا ہے۔ تو یہ ہے احرام کی غلطی، اس سے آپ نے بچنا ہے۔ گھر سے نیت کر کے چلے جائیں تو اس سے بہت ساری مشکلات کا سامنا آپ کو کرنا پڑ سکتا ہے، ہو سکتا ہے آپ کو قانونی پیچیدگی کا سامنا کرنا پڑے، جیسا کہ پچھلے دنوں آپ دیکھتے رہے ہیں کہ وہ پولیو کارڈ کا مسئلہ بن گیا تھا، تو لوگوں کو وہاں پر جو ہے وہ آف لوڈ کر دیا گیا، تو اس لیے یہ بھی مسائل ہو سکتے ہیں۔ تو جب تک آپ کا جہاز ٹیک آف نہ کر جائے تب تک آپ کو نیت نہیں کرنی چاہیے، چادریں پہن لینی چاہیے، نیت نہیں کرنی چاہیے۔ جب ٹیک آف کر گیا اس کے بعد جو ہے وہ آپ نیت کر لیں، اور نیت کے لیے بھی عربی کی نیت یاد کرنا ضروری نہیں ہے، کر لیں تو اچھی بات ہے کہ عربی کے الفاظ ہیں، کر لیں ٹھیک ہے، اگر نہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ اپنی زبان سے ہی کہہ سکتے ہیں، زبان سے نہ بھی کہیں، دل سے نیت کریں اور زبان سے تلبیہ پڑھ لیں۔ اللہ رب العزت تمام حجاج کرام جو اس سال جائیں گے اور آئندہ بھی، اللہ رب العزت سب کے حج کو اور عمروں کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرمائے، اور ہمیں بھی بہت جلد اللہ رب العزت یہ سعادت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔